बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता हम पढ़ चुके हैं बद्र की लड़ाई, और एक सबक बीच में आया बद्र की ग़ज़वे बदर के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चहेती बेटी, लाडली बेटी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से कराया। तो वो निकाह का बयान भी हम पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ रहे हैं रोज़ा, रमजान, रोजे रोजे का बयान हम पढ़ रहे हैं। नमाज के बाद इस साल रोजे की दूसरी इबादत फर्ज हुई। हमें याद रखना चाहिए कि ग़ज़वे बदर के बाद रोजे फर्ज किए गए। नमाज के बाद इस साल रोजे की दूसरी इबादत फर्ज हुई और इसके लिए रमजान का महीना चुना गया। रोजे के लिए रमजान का महीना चुना गया क्योंकि ये वही पाक महीना था जिसकी एक रात में खुदा का पैगाम उस खास बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हिरा के गार में उतरा था। इस यादगार में ये महीना इज्जत और हुर्मत का महीना मुकर्रर हुआ। ये महीना इज्जत और हुर्मत का, हुर्मत यानी मोहतरम, इहतराम का महीना मुकर्रर हुआ यानी तय हुआ। और इसमें इसी तरह दिन गुजारने का हुक्म हुआ जिस तरह उस बरगुज़ीदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दिनों हिरा के दिन गुजारे थे, यानी दिन को खाने पीने से परहेज और रात को खुदा की इबादत। अब ईद का दिन, हर शरीयत ने अपने लिए एक त्योहार का कोई दिन अपनी खुशी और मुसर्रत के लिए मुकर्रर किया है। इस्लाम ने इस त्योहार के लिए, त्योहार ईद के लिए, रमजान के रोजों के बाद शव्वाल की पहली को ईद का दिन मुकर्रर किया इस्लाम ने, और इसमें ईद की 2 रकात नमाज पढ़ने को बताया ताकि खुदा के सामने सब खड़े होकर कुरान की नेमत और इस्लाम की दौलत मिलने पर खुदा का शुक्र अदा करें। इसलिए ताकि इस खुशी के दिन कोई भूखा भाई न रहे, ये इंतजाम किया गया हर मकदरत वाले पर, मकदरत वाले साहिब निसाब मालदार पर, हर मालदार पर, ताकत वाले पर फितर का रोजा वाजिब किया गया। सदका फितर जिसको हम कहते हैं, ये पहला मौका था कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को साथ लेकर एक मैदान में ईद की नमाज अदा की। नमाज के बाद खुतबा दिया जिसमें फितर के सदक़े की खूबियां बयान फरमाई। ये ईद की नमाज मुसलमानों की मुआशरती मुसावात और मजहबी खुशी का सालाना मजहर है। यानी मुआशरती मुसावात यानी हमारी जिंदगी गुजारने के जो तरीके हैं उसकी बराबरी, रहन सहन की, यानी अमीर गरीब सब बराबर हैं, और इसी तरीके से काला गोरा, है ना, बदवी देहाती और शहरी सब बराबर है खुशी में। उसके मजहर यानी इजहार करने की जगह। अब आगे है उहद की लड़ाई, गज़वे उहद उसको कहते हैं। गज़वे बदर हमने पढ़ा, अब गज़वे उहद हम पढ़ रहे हैं। तो गज़वे बदर जैसा अब गुज़िश्ता बार भी हम सबक में हम पढ़ चुके हैं और सुन चुके हैं, आज भी वो बात दोहराई जाएगी कि इस्लाम जो फैला है वो अपनी खूबियों के बलबूते पर और अपने खूबियों की वजह से इस्लाम फैला है, अखलाक की वजह से इस्लाम फैला है। ये जो प्रोपेगेंडा किया जाता है, ये जो अफवाह चलाई जाती है, बदनाम करने की कोशिश की जाती है कि इस्लाम तलवार की जोर पर फैला है, ये सरासर गलत और बिल्कुल बकवास है और बेतुकी बात है। क्योंकि हम सुन चुके हैं कि सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन ने जो 13 साल जो जुल्म और सितम बर्दाश्त किया, 13 साल तक जो जुल्म बर्दाश्त किया
اور جو تکلیفوں کو برداشت کیا، خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تکلیفیں برداشت کی ہیں اس کی نظیر اور اس کی مثال ملنا دشوار اور مشکل ہے۔ تو اگر اسلام تلوار کی زور پر چلتا تو تبھی ان سے لڑائی کی جاتی۔ اب یہاں اسلام جب مکہ میں تکلیفیں دی جانے لگی اور اسلام پر عمل کرنا مشکل ہو گیا تو مدینے کی طرف مسلمانوں نے ہجرت کی تاکہ مدینے میں چین و سکون سے اللہ کا نام لیا جائے۔ تو وہاں بھی وہ لوگ چین و سکون سے رہیں، اس کے لیے انہوں نے بھی، دشمن کو یہ گوارا نہ ہوا اور دشمن وہاں بھی تکلیف دینے لگے۔ پھر اس کے بعد یہ ضرورت پیش آئی کہ سکون سے اللہ کی عبادت کی جائے، اس لیے یہ سارے غزوات کی ضرورت پیش آئی۔ بہرحال ہم آگے بڑھ رہے ہیں پیج نمبر 68 پر روزے کا سبق ہم نے پڑھا ہے 67 پر۔ اب 68 پر ہم غزوہ احد کی لڑائی پڑھ رہے ہیں۔ شوال 3 ہجری میں ہوئی احد کی لڑائی۔ مکے میں بدر کے بدلہ لینے کی آگ اندر ہی اندر سلگ رہی تھی۔ ابو سفیان نے اس جوش سے فائدہ اٹھایا۔ قریش کا تجارتی سرمایہ لڑائی کے خرچ کے لیے منظور ہوا، یعنی قریش کا جو تجارتی مال تھا، جتنا فائدہ منافع ہوا تھا، سب لڑائی کے مال کے لیے منظور ہوا۔ سب کو رضامند کیا گیا کہ اس سرمایہ سے، یعنی اس دولت جو مال میں، اس تجارت میں جو نفع ہوا ہے اور اس کا جو مال ہے، سب لڑائی میں خرچ ہوگا۔ تو سب نے منظور، سب نے ہاں کیا۔ قریش نے عربوں کے بھڑکانے اور جوش دلانے کا سب سے کام، عربوں کے بھڑکانے اور جوش دلانے کا سب سے کام کا ہتھیار شاعری تھی، یعنی عربوں کو بھڑکانے کا جو ہتھیار تھا وہ شاعری، شعر و شاعری کہنا ہتھیار۔ قریش کے 2 شاعروں نے اس کام کو اپنے ہاتھوں میں لیا۔ ان میں سے ایک وہی تھا جو بدر میں قید ہو چکا تھا، مگر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلم و کرم، یعنی ان کے اخلاق سے السلام علیکم قاری چھوٹ صاحب۔ گیا بدر میں۔ ان دونوں جی آفتاب بھائی تھوڑا وائس کلیئر نہیں آ رہی۔ کلیئر نہیں آ رہی؟ میں یہیں بیٹھا ہوں جہاں ہمیشہ بیٹھتا تھا۔ ٹھیک ہے، ابھی ٹھیک ہے۔ ہاں، 1 منٹ جی ہم پڑھ رہے ہیں۔ عرب کے بھڑکانے اور جوش دلانے کا سب سے کام کا ہتھیار شاعری تھی۔ قریش کے 2 شاعروں نے اس کام کو اپنے ہاتھوں میں لیا، یعنی اپنے ذمے لیا۔ ہاتھوں میں لیا بولتا اپنے ذمے لیا کہ ہم قریش کو بھڑکائیں گے شعر و شاعری کے ذریعے۔ ان میں سے ایک وہی تھا جو بدر میں قید ہو چکا تھا، مگر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلم و کرم سے رہا ہو گیا، یعنی چھوٹ گیا، بدر میں چھوڑ دیا گیا۔ ان دونوں نے، یعنی دونوں شاعروں نے قریش کے قبیلوں میں جا کر اپنے بیان کی گرمی سے آگ لگا دی، یعنی ان کو جوش دلایا قریش کو۔ قریش کے شریف گھرانوں کی بیویوں نے بھی سپاہیوں کے دل بڑھانے کا کام کیا۔ بیویوں نے، یعنی ان کے گھروں کی عورتوں نے بھی سپاہیوں کے دل بڑھانے کا کام کیا، یعنی ان کو بھی ابھارنے کا کام کیا۔ بڑے بڑے گھرانوں کی بیویاں، جن کی سردار ابو سفیان کی بیوی ہندا تھی، یعنی بڑے بڑے گھرانوں کی عورتوں کی ان کی سردار ابو سفیان کی بیوی ہندا تھی، اپنے گانوں سے قریش سپاہیوں کی رگوں میں شجاعت اور مردانگی کے خون دوڑانے کے لیے سفر کو آمادہ ہوئی، یعنی سفر میں تیار ہو گئی۔ کون؟ ہندا۔ ہندا کا باپ عتبہ اور جبیر ابن مطعم کا چچا دونوں بدر کے میدان میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ سے مارے گئے تھے۔ ہندا نے جبیر کے غلام وحشی کی آزادی کی قیمت حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا سر مقرر کیا، یعنی ہندا نے کہا جبیر کے غلام حبشی سے کہ اگر تو حمزہ کا سر لا کر دے گا، یعنی ان کو قتل کرے گا، تو تو آزاد ہے۔
ये उसका मतलब है। अब हम किताब में फिर पढ़ रहे हैं, जो किताब में वही, मक्का में ये तैयारियां हो रही थी, मगर अभी तक मदीने में इसकी खबर न थी। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु ने, जो इस्लाम ला चुके थे, अब मक्का में थे वो, एक तेज चलने वाले आदमी को भेजकर मदीने में खबर की। इतने में खबरें मिली कि कुरैश की फौज धावा करके मदीने के करीब पहुंच चुकी है, यानी कुरैश की फौज पूरी तैयारी करके मदीने की करीब पहुंच चुकी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ मुसलमानों को पहरे के काम और दुश्मनों की देखभाल पर मुकर्रर किया। पहरा यानी निगरानी के काम के लिए, और दुश्मनों की देखभाल पर मुकर्रर किया। सुबह हुई तो मशवरा तलब किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया। अक्सरों ने ये राय दी, अक्सर सहाबा ने, कि औरतों को बाहर किले में भेज दिया जाए और मर्द आबादी में ठहर कर दीवारों की आड़ लेकर दुश्मनों का सामना करें। यानी मर्द लोग इस शहर में, आबादी यानी शहर में ठहर कर दीवारों की आड़ लेकर दुश्मनों का सामना करें, मुकाबला करें। मुनाफिकों के सरदार अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल ने भी यही राय दी, लेकिन यानी यही राय दी कि शहर में रहकर मुकाबला करेंगे। लेकिन नौजवान नौजवान मुसलमानों ने, जो जोश में भरे हुए थे, इस पर इसरार किया कि शहर से निकलकर मैदान में मुकाबला किया जाए। इस करारदाद के बाद आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ ले गए, जीरा पहनकर बाहर तशरीफ लाए, और दूसरे मुसलमानों ने भी तैयारी शुरू की। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तैयार होकर आए, जीरा पहन कर आए। जीरा यानी लोहे का जंग के सामान, जो लिबास होता है, वो लिबास पहन कर आए। तो मुसलमानों ने भी तैयारी शुरू की बाहर जाकर लड़ने की। कुरैश ने मदीने के पास पहुंचकर उहद के पहाड़ के पास पड़ाव डाला, यानी वहां रुके, और 2 दिन यहाँ जमे रहे, यहाँ ठहरे। तीसरे दिन जुमा था। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा की नमाज पढ़कर 1000 मुसलमानों को साथ लेकर बाहर निकले। इनमें अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल भी, 300 आदमी थे उसके साथ। अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल के भी 300 आदमी थे। वो मुनाफिक था, उसके साथ 300 आदमी थे, लेकिन वो ये कहकर अपने आदमियों को साथ लेकर वापस चला गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी राय न मानी। अब सिर्फ 700 मुसलमान रह गए, जिनमें से सिर्फ 100 आदमियों के पास जिरहे थी, यानी वो जंग का लिबास था लोहे का। बाकियों के पास जिरहे भी नहीं थी, यानी 600 आदमियों के पास कुछ नहीं था। इस लड़ाई में शिरकत की इजाजत पाने के लिए, इस लड़ाई में इजाजत लेने के लिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत लेने के लिए, बाज कम सिन यानी कम उम्र नौजवान, जो कम उम्र थे, मुसलमानों ने अजीब और गरीब जोश दिखाया। राफे इब्ने खदीज से जब ये कहा गया कि तुम उम्र में छोटे हो, जंग में नहीं आ सकते, तो उनको तड़प इतनी थी, अब जरा हम ठहर कर यहाँ बात करेंगे कि उनको तड़प इतनी थी जंग में जाने की, अल्लाह के रास्ते में शहीद होने की, दुश्मनों से मुकाबला करने की, इतना तड़प थी कि वो इजाजत लेने के लिए बेताब होते थे कि अल्लाह के नबी मुझे कबूल फरमाए। तो बास कब छोटे बच्चों को इजाजत, छोटे बच्चों को इजाजत नहीं थी, कम उम्र वाले। तो उन्होंने तरह तरह के यानी ये तदबीर इख्तियार की, ये प्लान और एक तजवीज, कि वो किसी ने ऊंचा करके, कोई अंगूठे के बल खड़े होता था कि मैं जरा ऊंचा दिखूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इजाजत दे दें, मैं अल्लाह के रास्ते में जाऊं और दुश्मनों से लड़ूं, वगैरह वगैरह। तो अब देखो, राफे इब्ने खदीज से जब ये कहा गया कि तुम उम्र में छोटे हो, तो वो अंगूठों के बल तन कर खड़े हो गए। सच है, कौम की जिंदगी की आग नौजवानों के ही जोश अमल के ईंधन से चलती है। ये बात की सच है, कौम की जिंदगी की आग नौजवानों ही के जोश अमल के ईंधन से चलती है। नौजवानों का जोश ये ईंधन होता है, पेट्रोल होता है। अब देखो किताब में, मुसलमानों ने उहद पहाड़ को पीठ के पीछे रखकर अपनी सफ दुरुस्त की। पहाड़ में एक दुर्रा घाटी था, पहाड़ में एक रास्ता,
जो पत्थरों के बीच में एक रास्ता था, एक दुर्रा कहते हैं उसको, वो रास्ता जो दुर्रा था, जिधर से डर था कि मुसलमान पीछे से आकर हमला न कर दें, इसलिए 50 अच्छे तीर चलाने वालों का एक दस्ता इसकी हिफाजत के लिए मुकर्रर किया और समझा दिया कि लड़ाई में हमारी जीत भी हो रही हो तो तुम अपनी जगह से न हटे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि अगर हम लड़ भी जाएं, तो अगर हम जीत जाएं तो भी नहीं आना, और अगर हम हार भी जाएं तो भी नहीं आना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक उनसे फरमाया कि अगर हमारी लाशों को अगर कौवे भी, अगर दरिंदे भी खा रहे हो तब भी इस जगह से ना हटना। एक बास किताबों में ये भी है। तो लड़ाई लड़ाई इस तरह शुरू हुई, अब यहाँ किताब में है, लड़ाई इस तरह शुरू हुई कि कुरैश की शरीफ बीवियां पर दफ पर, वो जो ढोल होता है, दफ पर फखर के शेर और बदर के मकतूलों का दर्द भरा मरसिया पढ़ती हुई आगे बढ़ी। मरसिया यानी क्या, हम कल सुन चुके हैं। मरसिया यानी जो जो मरे होते हैं, उन मरे हुए लोगों की तारीफ करके और उनको याद करके जो शेर और शायरी पढ़ी जाती है उनको मरसिया कहते हैं, वो मरसिया। तो दफ यानी ढोल बजाने की, दफ बजा रहे थे कोई लोग, तो उस पर फख्र के शेर और बदर के मकतूल, जो लोग मकतूल यानी बदर में जो कत्ल हुए हैं जो उनके लोग, उन मकतूलों का दर्द भरा मरसिया पड़ती हुई आगे बढ़ी। फिर कुरैश के लश्कर का अलम बरदार तलहा सफ से निकल कर पुकारा। यानी अलम बरदार यानी, अलम यानी झंडा, बरदार यानी उठाने वाला, झंडा उठाने वाला। कुरैश के लश्कर का झंडा उठाने वाला तलहा, उसका नाम तलहा, सफ से निकल कर पुकारा। अली मुर्तजा रजी अल्लाह अन्हु ने इसका जवाब दिया और बढ़कर तलवार मारी और तलहा की लाश जमीन पर गिर पड़ी। तो ये होता है कि जंग जब शुरू होती है, शुरू में मुबारजा होता है। मुबारजा नहीं, कुछ लोग एक इधर से लड़ते हैं, फिर उसमें फिर दूसरा मुबारजा, तीसरा मुबारजा, मुबारजा होता है, उसको मुबारजा कहते हैं अरबी में। तो पहले कौन निकला? तलहा सबसे निकला, और उसके मुकाबले में हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने उसका जवाब दिया और बढ़कर तलवार मारी। तलहा की लाश जमीन पर गिरी। इसके बाद उसके बेटे ने जुरत की और आखिर हमजा रजी अल्लाह अन्हु उसके मुकाबले में उतरे। हमजा रजी अल्लाह अन्हु की तलवार ने उसका भी खात्मा कर दिया। अब आम इस ऐसे मुबारजा हुए, उसके बाद अब आम जंग शुरू हो गई। हजरत हमजा, हजरत अली, हजरत अबू दुजाना अंसारी रजी अल्लाह अन्हुम कुरैशी फौजों के दल में घुस गए। दल यानी उसके भीड़ में, कुरैशी फौजियों के भीड़ में घुस गए और दुश्मनों की सफे के सफे उलट दी। यानी इतना हमला किया कि उनकी सफों को चीरते हुए चले गए। हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु दोनों हाथों में तलवार लिए लाशों पर लाशें गिराते जा रहे थे। तो अब जुबैर का हबशी गुलाम वहशी, जिसने हिंदा से ये वादा किया था कि अगर वो हमजा रजी अल्लाह अन्हु को कत्ल कर दे तो आजाद कर दिया जाएगा, तो वो वहशी हजरत हमजा की ताक में था, यानी उनको तलाश कर रहा था। हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु जैसे ही इसकी जद में आए, यानी हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु जैसे ही उसके निशाने में आए, उसने हबशियों के खास अंदाजे से, जिसने उनको पूरी महारत जिसमें उनको पूरी महारत होती है हबशियों को, एक छोटा सा नेजा फेंक कर मारा जो नाफ में लगा। हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु के कहाँ लगा? नाफ में लगा। नाफ में लगा और पार हो गया। हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु ने इस पर पलट कर हमला करना चाहा, मगर लड़खड़ा कर, यानी कप कपा कर लड़खड़ा कर गिर पड़े और रूह परवाज कर गई। हक और बातिल की कैसी अजीब लड़ाई थी। बाप अपने बेटे और बेटा अपने बाप के मुकाबिल तलवार तोल रहा था, यानी तलवार तोल रहा था, यानी तलवार चला रहा था। हंजला रजी अल्लाह अन्हु एक सहाबी थे जो मुसलमान हो चुके थे। उन्होंने अपने बाप के मुकाबले में जाने की इजाजत चाही, मगर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाजत न दी। मुसलमान बहादुर
ایمان کے جوش میں چور تھے، وہ کافروں کو ہر طرف سے دبائے پڑ رہے تھے۔ آخر ان کی بے پناہ حملوں نے، بے پناہ یعنی بہت زیادہ بے پناہ حملوں سے دشمنوں کے پاؤں اکھڑ گئے۔ اب مسلمانوں نے دشمنوں کے بجائے ان کے مال و اسباب کی لوٹ شروع کر دی۔ یہ دیکھ کر تیر چلانے والوں نے، جو درے کے پہرے دار تھے، تیر چلانے والے جو کتنے لوگ تھے، وہ تقریباً 50 لوگ تھے تیر چلانے والے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درے پر مقرر کیا تھا۔ وہ پہاڑ کے بیچ کے راستے پر، جہاں پتھروں کے بیچ میں جو راستہ تھا، اس پر وہ مقرر تھے۔ تو تیر چلانے والوں نے، جو درے کے پہرے پر تھے، اپنی چوکی چھوڑ دی۔ ان کے سردار عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ نے کتنا ہی ان کو روکا، یعنی انہوں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، روکا انہوں نے، یہ جان کر کے لڑائی تو روکا، مگر وہ جو لوگ تھے یہ جان کر کے اب لڑائی ختم ہو چکی ہے، وہ بھی لوٹ مار میں شریک ہو گئے۔ خالد ابن ولید، خالد جو بعد میں اسلام لیا، اسلام کے سب سے بڑے سپہ سالار ثابت ہوئے، اس وقت خالد جو مکہ کی فوج میں تھے، ان کی، یعنی خالد ابن ولید ابھی اسلام نہیں لائے تھے، تو وہ خالد، ان کی جنگی نظر سے دشمنوں کی یہ کمزوری چھپی نہیں رہ سکتی، یعنی وہ جنگ میں بہت ماہر تھے، تو یہ کمزوری ان کو نظر پڑی۔ وہ سواروں کا ایک دستہ لے کر، ایک جماعت لے کر درے سے ہو کر آگے بڑھے۔ اب وہ درے سے آئے، عبداللہ ابن جبیر اور ان کے ساتھیوں نے جم کر سامنا کیا، سب کے سب شہید ہو گئے۔ خالد نے اب آگے بڑھ کر مسلمانوں پر پیچھے سے حملہ کیا۔ مسلمان لوٹنے میں مصروف تھے، مڑ کر دیکھا تو تلواریں برس رہی تھی۔ بدحواسی کا یہ عالم ہوا کہ مسلمان، یعنی اتنا وہ بدحواس ہو گئے کہ مسلمان آپسی میں ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے۔ مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ، جو مسلمانوں کے علم بردار اور صورت میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے جلتے تھے، وہ ایک کافر کے ہاتھ سے شہید ہو گئے۔ اس پر، یعنی وہ حضرت مصعب بن عمیر صورت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے جلتے تھے، ان کی شکل، اس پر کافروں نے غل مچایا، وہ حضرت مصعب بن عمیر شہید ہو گئے، تو اس پر کافروں نے غل مچایا، شور مچایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت پائی۔ اس آواز سے مسلمانوں کے رہے سہے ہوش بھی اڑ گئے، ان کی صفیں بے ترتیب ہو گئی، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، یہ خبر وہ سن نہیں سکتے تھے، ان کے ہوش اڑ گئے اور صفیں بے ترتیب ہو گئی۔ کافروں کا سارا زور ادھر تھا جدھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ صفوں کی بے ترتیبی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچنے کے لیے دشمنوں کا راستہ بالکل صاف تھا۔ صرف 11 جانثار پروانوں کی طرح شمع نبوت کے ارد گرد تھے 11 صحابہ، ان میں حضرت علی مرتضی، حضرت ابوبکر صدیق، سعد بن ابی وقاص، زبیر اور طلحہ رضی اللہ عنہ کے نام مہاجروں میں، اور ابو دجانہ رضی اللہ عنہ کا نام انصاریوں میں معلوم ہے، یعنی ہے۔ باقی صحابہ رضی اللہ عنہ کو آپ کی کچھ خبر نہ تھی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے معلوم نہ تھا۔ یکایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی نے دور سے پہچانا اور پکارا، مسلمانوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں۔ یہ سن کر ہر طرف سے جانثار ٹوٹ پڑے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دائرے میں لے لیا، یعنی اپنے احاطے میں لے لیا، اپنے گھیرے میں صحابہ نے لے لیا، حفاظت میں لے لیا۔ کفار نے ہر طرف سے ہٹ کر اسی پر زور دیا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی پر زور دیا، یعنی اس پر ہی ٹوٹ پڑے۔ دل کا دل، یعنی پورے ہجوم کا ہجوم، دل کا دل ہجوم کر کے بڑھتا تھا، لیکن ذوالفقار کی بجلی سے یہ بادل پھٹ پھٹ کر رہ جاتا تھا، یعنی وہ کفار مکہ یعنی ہجوم جماعت بنا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھتے تھے،
لیکن ذوالفقار حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی تلوار سے وہ پورا کا پورا گروہ ختم ہو جاتا تھا۔ ایک دفعہ ہجوم ہوا، ایک دفعہ وہ لوگ دشمن جماعت بنا کر پورا ہجوم بنا کر آئے، تو ہجوم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون مجھ پر جان دیتا ہے؟ اچانک 7 انصاری ایک کے بعد ایک بڑے اور ایک ایک نے لڑ کر جانے دیں۔ ابو دجانہ رضی اللہ عنہ انصاری جھک کے سپر بن گئے، یعنی ابو دجانہ رضی اللہ عنہ انصاری وہ دشمنوں کے مقابل ہو گئے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پیٹ کر کے وہ کھڑے ہو گئے کہ جو تیر بھی آئے ان پر لگے، ان کی پیٹ پر لگے۔ طلحہ رضی اللہ عنہ نے تلواروں کو اپنے ہاتھ پر روکا۔ دیکھو صحابہ رضی اللہ عنہ کی کتنی قربانی دی اور کتنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار اور عشق تھا۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تیر چلا رہے تھے، ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے سپر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کا اوٹ کیا، یعنی بچاؤ کیا، پیٹ سے آپ یعنی سینے سے، سپر یعنی سینہ، سپر یعنی سینہ، ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے سینے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کا اوٹ کیا۔ دیکھو وہاں جو انصاری ابو دجانہ نے پیٹ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چہرہ کر کے پیٹ دشمنوں کی طرف کر دی کہ جو تیر آئے ان کی پیٹ پر لگے، اور ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے سینہ حضور صلی اللہ سینے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کا اوٹ کیا، یعنی پیٹ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور سینہ دشمنوں کی تیروں کی طرف۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گردن نکال کر لڑائی کا منظر دیکھنا چاہتے تھے تو وہ عرض کرتے کہ آپ گردن نہ اٹھائیں، کوئی تیر نہ لگ جائے، میرا سینہ حاضر ہے۔ اسی حال میں قریش کا ایک شقی جو بڑا بدبخت تھا، جو بڑا بہادر کہلاتا تھا، جانثاروں کے دائرے کو توڑ کر آگے بڑھا اور چہرے مبارک پر تلوار ماری، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر تلوار ماری، جس کی چوٹ سے خود کی 2 کڑیاں چہرے مبارک پر چبھ کر رہ گئیں۔ خود یعنی جو سر میں تلوار سے بچنے کے لیے جو سر پر ٹوپی ڈالی، لوہے کی جو ٹوپی ڈالی جاتی ہے لوہے کی، تو اس کو خود کہتے ہیں، اس میں اس کی جو لوہے کی جو 2 کڑیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر چبھ کر گڑ گئیں۔ ام عمارہ رضی اللہ عنہا صحابیہ نے اس کو تلوار ماری جو اس کی زراح میں اچٹ کر رہ گئی، ایسی تلوار ماری صحابیہ نے یہ دیکھ کر کہ اس کی تلوار میں اچٹ کر رہ گئی، پھنس کر رہ گئی تلوار، اس کی زرہ میں وہ تلوار پھنس کر رہ گئی، زرہ کو چیر کر اس کے جسم میں لگ گئی۔ کسی کافر نے دور سے کوئی پتھر پھینکا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر آ کر لگا، جس سے آگے کے 2 دانت شہید ہو گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 دانت شہید ہو گئے۔ اسی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ اثر میں ڈوبا ہوا فقرہ نکلا جو رہتی دنیا تک یاد رہے گا۔ ایسی حالت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے فقرہ یعنی ایک جملہ نکلا جو قیامت تک رہتی دنیا تک یاد رہے گا۔ وہ جملہ کیا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے، اے خدا میری قوم کے قصوروں کو معاف کر کہ وہ نادان ہے، اے اللہ میری قوم کے گناہوں کو معاف کر وہ نہیں جان نادان ہے۔ اس کے بعد چند ثابت قدم صحابیوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے۔ ابو سفیان نے دیکھ لیا، فوج لے کر پہاڑی پر چڑھا، لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور چند ہمراہیوں کو یعنی چند ساتھیوں نے پتھر برسائے جس سے وہ آگے نہ بڑھ سکا، لیکن سامنے کی دوسری پہاڑی پر چڑھ کر اس نے ہبل اور لات ہبل دیوتا کی جے پکاری، اس نے ہبل دیوتا کی جے پکاری، ہبل دیوتا کا نام ہے، اس نے جے پکاری۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کے مقابلے میں اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی غلط خبر مدینے تک پھیل گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی غلط خبر مدینے تک پھیل گئی۔ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا خدا جانے کس طرح بیتابانہ باپ کے قدموں تک پہنچ گئی۔
चेहरे मुबारक से खून जारी था। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु सिपर में पानी भरकर लाए। हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा जख्मों को धोती थी, मगर खून नहीं थमता था। आखिर चटाई का एक टुकड़ा जलाकर जख्मों पर रख दिया, जिससे खून थम गया, ने रुक गया। इस लड़ाई में 70 मुसलमान शहीद हो गए। शहीदों में सबसे बड़ी हस्ती हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु की थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसका बड़ा असर था, मगर मजाल क्या थी जो सबर का दामन हाथ से छूटता। इतना फरमाया कि आह, हमजा पर कोई रोने वाला भी नहीं। अंसार ने सुना तो अपनी औरतों को हिदायत की कि पहले हमजा रजी अल्लाह अन्हु का मातम करो। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह देखा तो फरमाया, तुम्हारी हमदर्दी का शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन मुर्दों पर रोना जायज नहीं, यानी मातम करना जायज नहीं। कुरैश की औरतों ने और खासकर अबू सुफियान की, यानी कुरैश की औरतों ने और खासकर अबू सुफियान की बीवी हिंदा ने मुसलमानों की लाशों से बेअदबी करके अपने दिल का बुखार निकाला, यानी दिल की भड़ास और दिल का बदला निकाला। उनके नाक कान काट लिए और फूलों का हार बनाकर अपने गले में डाला। हिंदा ने हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु का पेट चाक किया और जिगर निकाल कर चबाया, मगर निगल न सकी। फिर एक बुलंदी पर चढ़कर चंद अशार गाए कि आज बदर का बदला हुए, बदर का बदला हुए। इस लड़ाई में यहूदियों के डर से मुसलमानों ने अपनी बीवियों और अपनी बीवियों, बच्चों और कमजोरों को किले में रख दिया था, मगर जो बीवियां बहादुर थी वो मैदान में मौजूद थी। बीवियां यानी औरतें। पढ़ चुके हो कि हजरत फातिमा ज़ोहरा रजी अल्लाह अन्हा बाप की मरहम पट्टी कर रही थी, और दूसरी बीवियां हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा, हजरत उम्मे सलीत और हजरत उम्मे सुलैम रजी अल्लाह अन्हा अपने कंधों पर मशक में पानी भर भर कर लाती। मशक में यानी चमड़े के घड़े, मशक में पानी भर भर कर लाती थी, जख्मियों को पिलाती थी। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु की बहन हजरत सफिया रजी अल्लाह अन्हु शिकस्त की खबर सुनकर मदीना से निकली। हार की खबर सुनकर मदीना से निकली। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साहबजादे जुबैर रजी अल्लाह अन्हु से बुलाकर कहा कि वो हमजा रजी अल्लाह अन्हु की लाश जो टुकड़े टुकड़े पड़ी थी न देखने पाए। हजरत जुबैर रजी अल्लाह अन्हु ने आकर कहा सफिया से, तो सफिया बोली, मैं भाई का माजरा सुन चुकी हूँ, यानी भाई का हाल सुन चुकी हूँ, लेकिन खुदा की राह में ये कोई बड़ी कुर्बानी नहीं। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी तो लाश पर गई। खून का जोश था और अजीज भाई के टुकड़े बिखरे पड़े थे, लेकिन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन के सिवा उनकी जुबान से और कुछ नहीं निकला। एक अंसारी बीवी एक अंसारी बीबी यानी एक अंसारी औरत के बाप, भाई और शौहर तीनों इस लड़ाई में मारे गए थे। वो जान वो हाल जानने के लिए बेकरार होकर घर से निकली। बारी बारी इन तीनों सख्त हादिसों की आवाज उनके कानों पर पड़ी, लेकिन वो हर बार यही पूछती कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं। जवाब मिला, खैरियत से हैं। उनको तस्कीन न हुई, सुकून नहीं, इत्मीनान नहीं हुआ। पास आकर चेहरे मुबारक देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो पुकार उठी, आप खैरियत से हैं तो और मुसीबतें कुछ नहीं। शहीदों के कफन के लिए भी गरीब मुसलमानों के पास कुछ न था। मदीने के पहले इमाम और मुबल्लिग हजरत मुसअब इब्न उमैर रजी अल्लाह अन्हु का जनाजा तैयार था। उनके कफन का कपड़ा इतना छोटा था कि उनका सर छुपाया जाता तो पांव खुल जाते, और पांव छुपाते तो सर खुल जाता। आखिर सर छुपाकर पांव पर घास डाल दी गई। ये वो मंजर था कि बाद को मुसलमान जब इस वाक़े को याद करते थे तो रो देते थे, यानी रो देते थे। शहीदों को नहलाए बगैर इसी तरह खून से रंगीन कब्रों में उतारा गया, और बेकसी और मजलूमों के ये मुजस्समे जमीन के सुपुर्द कर दिए गए। मुसलमानों को इस लड़ाई में वो जानों का बड़ा नुकसान उठाना पड़ा था, लेकिन जंगी नुक्ते नजर से उनकी शिकस्त नातमाम रही, यानी उनकी हार अधूरी रही, पूरा नहीं हारे।
डर था कि अबू सुफियान को इसका ख्याल आया तो ऐसा ना हो कि दोबारा हमला कर दे, इसलिए हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हालत में इसका पीछा करना जरूरी समझा। इसमें यह भी मसलहत थी कि आसपास के कबीले ऐसा ना समझें कि मुसलमानों का जोर टूट चुका है, अब जो चाहे इन पर हमला कर सकता है। बहुत से मुसलमान जख्मों से गो चूर थे, मगर उस जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा का यह हुक्म सुनाया कि ऐ मुसलमान फिर निकलो, तो 70 मुसलमानों ने जो एक रात भी आराम नहीं किए थे, इस काम के लिए अपने आप को पेश किया, जिसमें हजरत अबू बकर, जुबैर रजी अल्लाह अन्हु वगैरह थे। अबू सुफियान को कुछ दूर निकल जाने के बाद ख्याल आया कि इसका काम अधूरा रह गया है, लेकिन खज़ा के रईस माबद ने जो जो दर पर्दा मुसलमानों के साथ था, शिकस्त की खबर सुनकर मदीना आया था और वापस जाकर अबू सुफियान से कहा कि मैं देख आया हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सरो सामान से यानी तैयारी से तुम्हारे पीछे आ रहे हैं, उनका मुकाबला नामुमकिन है। ये सुनकर अबू सुफियान मक्के को चला गया और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमरा एक जगह का नाम है पहुंचकर मदीना वापस चले गए। 3 दिन तक वहां रहे और फिर मदीना वापस चले गए। तो यहाँ तक हम अब रोक देते हैं। यहूदी के खतरे को मिटाना, यह सबक हम इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जी, तलहा रजी अल्लाह अन्हु ये सहाबी हैं, और वो तलहा जिसको हजरत अली ने कत्ल किया, वो दुश्मन का नाम है। वो उनका भी कुरैश में भी दुश्मन। कुरैश के नाम भी कुछ अलग नाम नहीं है, रामू शामू ऐसा नहीं। उनके नाम भी, किसी का नाम अब्दुल्ला है, किसी का नाम खालिद है, किसी का नाम अबू लहब है, अबू जहल है, वगैरह वगैरह, अबू सुफियान है। बारह। जजाकुमुल्लाह।